दिल को छू जाने वाला बयान आप लोग पूरा सुन के जाइए। अगर आपको ये बयान अच्छा लगे तो लाइक कमेंट अपने दोस्तों में शेयर करिए और नेकी कमाइए। जो है मुफ्ती अजहर साहब ने देखो कैसे जो है मुफ्ती अजहर सलमान साहब ने कैसे जो है तू मेरी बात को रद्द ना फरमा। मदीने वाले रिवायत बयान करते हैं हजरत उमर ने अभी हाथ छोड़ा भी नहीं था कि मदीने में बारिश शुरू हो चुकी थी। रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का घराना यकीन जाने अल्लाह ताला की बारगाह में मुअज़्ज़ज़ घराना है। हजरत उमर इब्न खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हु अमीरुल मोमिनीन हैं, जिनकी नेकियां अल्लाह की बारगाह में बहुत ज्यादा हैं और जिनके बारे में खुद मेरे आका ने फरमाया मेरे बाद अगर कोई नबी होता तो वह उमर होते। उतनी सारी फजीलतें उनके पास हैं। लेकिन मदीने में एक वक्त ऐसा आया कि कहत आ गया, बारिश नहीं आ रही थी, लोग सूखा पड़ गया तो परेशान हो गए। सब अमीरुल मोमिनीन के पास आए। जानते हो अमीरुल मोमिनीन उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जिनको अल्लाह ताला ने बहुत सारे इनामात से नवाजा, वो जाहिद भी हैं, मुत्तकी भी हैं, परहेजगार भी हैं, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खलीफा भी हैं, सब हैं। दुआ के लिए खुद हाथ उठा देते नहीं, बल्कि सारे लोगों को मैदान में जमा किया और फिर उसके बाद हजरत अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु को घर से बुलाया, जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे, और बीच मैदान में आकर के हजरत अब्बास का हाथ पकड़ा और अर्ज किया, ऐ अल्लाह तेरे नबी के रिश्तेदार का हाथ मेरे हाथ में है, मैं बारिश तुझसे मांगता हूं, तू मेरी बात को रद्द ना फरमा। मदीने वाले रिवायत बयान करते हैं हजरत उमर ने अभी हाथ छोड़ा भी नहीं था कि मदीने में बारिश शुरू हो चुकी थी। अहले बैत के वसीले से दुआ की जाए, अल्लाह कबूल फरमाता है। अजीज़ान गिरामी वक़ार, रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का घराना, आज भी जो सादात हैं उनका एहतराम किया जाए, उनका अदब किया जाए, आम लोगों की तरह उनके साथ बर्ताव ना करें। रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के घर के निस्बतों का ख्याल जरूर रखा जाए। जानते हैं कितनी बड़ी वईद भी आई है जो इनके साथ बुरा करता है। एक खातून, बड़ी किताबों में लिखा हुआ, एक खातून जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान से थी, वो बड़ी परेशान हो गई। उनके शोहर का इंतकाल हो गया, बच्चों को लेकर के, छोटी छोटी बच्चियां थीं। एक शहर में आई, शहर में एक बहुत बड़े रईस थे, वो मुसलमान, उसके घर आई, उससे कहा कि मैंने अपनी बच्चियों को मस्जिद में ठहराया है और मैं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान से हूँ, मैं हुजूर की आल में से हूँ, मेरी कुछ मदद कर दो मेरी बच्चियों के लिए। उस रईस ज़ादे ने, उस अमीर ज़ादे ने कहा, अच्छा आप मांगने का तरीका ऐसा भी आ गया, तुम अगर आले रसूल हो तो कोई सबूत दे दो, कोई प्रूफ दे दो। तुम हुजूर की आल में से कहती हो अपने आप को, क्या सबूत है तुम्हारे पास? वो खातून वहां से चली गई, उसके पास से मदद की कोई उम्मीद नहीं थी तो चली गई। उसी वक्त वो शाम में गुजर रही थी, भूख की शिद्दत थी। एक ऐसे बूढ़े शख्स को देखा जिसके इर्द गिर्द बहुत सारे लोग जमा थे। पूछा है कौन है? कहा ये शहर का एक मजूसी है, आग का पुजारी है, लेकिन लोगों को देता बहुत है, मारता रहता है। ये खातून वहां गई और उससे कहा, अपना मामला भी बताया कि मैं हालात की मारी हुई हूँ, परेशान हूँ, मेरी बच्चियां मस्जिद में हैं और मेरा घर सब खत्म हो चुका है। तो उस मजूसी शख्स ने इतना सुना तो फौरन अपने घर से औरतों को बुलवा करके कहा, जाओ इस खातून की बच्चियां जो मस्जिद में ठहरी हैं, इज्जत से उन्हें ले आओ, अपने घर में मेहमान बनाओ। और ये खातून कहती है कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल में से, इनकी इज्जत होनी चाहिए। वो था मुसलमान नहीं था, इज्जत किया, घर में ठहराया और खातून को अपने घर मेहमान बनाया, उनकी खातिर तवाज़ो की। अब सुने, रात हो गई, रात के वक्त ये जो रईस ज़ादा था, अमीर ज़ादा था, जो मुसलमान था, उसने ख्वाब में देखा क़यामत का मंजर कायम है, हिसाब किताब हो रहा है और उसी वक्त रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाया है। तो ये रईस ज़ादा फौरन हुजूर की बारगाह में हाजिर हुआ कि आका मेरी शफात फरमाएं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्यों शफात की जाए? कहा कि आका मैं आपका उम्मती हूँ, आपका चाहने वाला हूँ। मेरे आका ने फरमाया, क्या सबूत है तुम्हारे पास? मेरे उम्मती होने का क्या सबूत है तुम्हारे पास? वहां क्या पेश करता? प्रूफ पूछने वाले, दलीलें पूछने वाले। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जब ये इरशाद फरमाया तो वो लाजवाब हुआ।
اور رونے لگا کہ آقا مجھ سے آپ اعراض نہ فرمائیں، مجھ سے آپ ناراض نہ ہوں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آج میری ایک شہزادی تیرے گھر آئی تھی، تو نے اس سے اس کے نسب کا ثبوت پوچھا تھا، اس کی مدد نہیں کیا تھا۔ اتنا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جلال میں بیان کر رہے تھے کہ اس کی آنکھ کھل گئی، دھاڑے مار کر کے رونے لگا۔ اچھا ایک چیز یہ بھی اس نے دیکھا اسی خواب میں کہ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اسے جنت کی طرف دکھا رہے ہیں، اس مجوسی آدمی کے نام پر جنت میں ایک محل تیار ہے، جس کے گھر وہ عورت ٹھہری ہوئی ہے، مجوسی آگ کا پجاری ہے، لیکن اس کے نام پر جنت میں ایک محل ہے۔ تو یہ بیدار ہوا، بہت پریشان ہوا، اپنے مصاحبین کو بلایا، اپنے چاہنے والوں کو، اور کہا کہ یہ خاتون آئی تھی فلاں فلاں کہاں ٹھہری ہے، کیا یہ مجوسی اپنے گھر لے گیا ہے؟ سبوں نے تحقیق کی تو پتا چلا ہاں اس مجوسی کے گھر ٹھہری۔ یہ دوڑا ہوا وہاں پہنچا، گیا اور اس مجوسی سے کہا کل رات جو خاتون تمہارے گھر آئی ہے برائے مہربانی اسے ہمارے گھر بھیج دو، وہ ہمارے مذہب سے ہے، ہمارے دین سے ہے، ہم اسے مہمان بنائیں گے۔ اس مجوسی نے کہا ایسا نہیں ہو سکتا۔ اس رئیس زادے نے کہا 1000 درہم میں تجھے تحفے میں دیتا ہوں، قبول کر لے۔ اس مجوسی نے کہا اس کا 10 گنا بھی دو تو میں اس مہمان کو تمہارے حوالے نہیں کروں گا۔ اس مجوسی نے اتنا اصرار کیا تو یہ پوچھنے لگا آخر اس عورت میں کیا ہے؟ کہا جو تو خواب دیکھ کر آیا ہے وہ سچ خواب دیکھ کے آیا ہے۔ کل جب وہ خاتون ہمارے گھر آئی، ہم رات کے وقت سوئے تھے، خواب میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، مجھے اور میرے پورے گھر والوں کو میرے آقا نے خود کلمہ پڑھایا۔ ہم اب مجوسی نہیں ہیں، ہم اہل ایمان میں سے ہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی آل میں سے ان کی ایک شہزادی کی عزت پر اتنا بڑا انعام دیا کہ ہمیں دائرہ ایمان میں لایا، اور پھر میرے آقا نے اشارہ کر کے بتایا کہ اے فلاں کل تو اٹھے گا تو جنت میں مولا تیرے لیے فلاں محل تیار رکھے گا۔ میرے آقا کی یہ بشارت میں نے سنی، اور تجھے پھٹکارتے ہوئے بھی میں نے خواب میں سنا، تو نے جو دیکھا وہ سچ دیکھا ہے۔ عزیزہ نے گرامی وقار، وہ روتے گڑ گڑاتے واپس چلا آیا۔ زندگی کی کوئی اگر کمائی تھی تو اس نے سوچا کہ سب لگا کر کے حاصل کر لوں، مگر اہل بیت کا احترام نہ کرنے کی وجہ سے ساری اس کی کمائی، ساری عبادتیں ایک طرف رہ گئی، اور آگ کا پجاری بازی لے گیا صرف اہل بیت کی عزت اور احترام کرنے کی وجہ سے۔ آج میں اس واقعے سے اتنا ضرور عرض کروں گا کہ اہل بیت میں سے جو کوئی بھی ہوں، وہ اگر خستہ حال نظر آتے ہیں، اگر پٹے پرانے کپڑوں میں ہیں، وہ حالات اور گردش حالات کے پیش نظر ان کی کمائی اور ان کے فلاں چیزوں پر اگر کوئی اثر پڑ بھی گیا ہو، تو میرے عزیزو ہرگز یہ مت سمجھنا کہ یہ بکھرے ہوئے لوگ ہیں، ٹوٹے ہوئے لوگ ہیں، نہیں، بلکہ رسول اللہ سے اگر ان کا رشتہ ہے تو وہ ہمارے سروں کے تاج ہیں۔ وہ چاہے جس کونے میں بیٹھے ہوں، یہ ضروری نہیں کہ سید ہو تو بہت اعلیٰ قسم کے محل میں رہتا ہو، بہت اعلیٰ قسم کے لباس پہنتا ہو، بہت اعلیٰ قسم کی گاڑیوں میں چلتا ہو، ضروری نہیں۔ کبھی سید زیادہ غریب بھی ہو سکتا ہے، وہ فقر و فاقہ کو پسند کرنے والا سید زیادہ بھی ہو سکتا ہے۔ لہٰذا اس بات کا ہمیشہ خیال رکھا جائے کہ سید زادوں کا احترام ملحوظ نظر رہے، ورنہ ہمارا یہ کمایا ہوا عبادتوں کا خزانہ بھی ضائع ہو سکتا ہے۔ اب آئیں، یہ تو بعد میں آنے والے اہل بیت کے احترام اور عزت کی باتیں ہیں، ان کے متعلق یہ واقعات ہیں، لیکن خود رسول پاک کے جو شہزادے ہیں، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کی پرورش خود کی ہے، جن کے بوسے خود میرے آقا نے لیے، وہ حسن مجتبی اور حسین اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہما، ان کی کتنی عزت اور ان کا کتنا احترام ہونا چاہیے۔